वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। डीजीआई एसपीआर बाबर इफ्तिखार कहते हैं कि भारत 5 की बजाय 500 राफेल तैयारे भी खरीद ले। अफवाज पाकिस्तान दुश्मन को बर वक्त जवाब देने के लिए हम वक्त चौकस और तैयार है। भारत ने अंदरूनी नाकामियों को छुपाने के लिए खित्ते का अमन दाव पर लगा दिया। भारत पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में मुलव्वस है। राफेल का सफ़र जैसे फ्रांस से हिंदुस्तान तक कवर किया गया, वो दिखाता है कि उनकी इनसिक्योरिटीज़ का लेवल क्या है। बट बहरहाल 5 आ जाएं, 500 आ जाएं, वी आर फाइन, वी आर एब्सोल्युटली रेडी। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें अपनी इस्तिताअत पे किसी किस्म का शक नहीं है। और पिछले 2 सालों में तो जो डिफेंस बजट है उसने जो हम एक इन्फ्लेशन का एक क्वेश्चन रखते थे वो भी नहीं लिया। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि हमारी दिफाई तैयारियों में कोई कमी आ गई है। अल्हम्दुलिल्लाह इवन विद दीज रिसोर्सेज वी आर एब्सोल्युटली रेडी टू टेक ऑन आवर एनिमीज। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तैयारी में कोई कमी नहीं आई है, हम भरपूर तरीके से तैयार हैं। सो राफेल ले आएँ, S-400 ले आएँ, we have our own preparedness and we have our own answers. I mean, he's a specific case. After Second World War, for the first time, a serving officer of any country has been found involved in another country in terrorist activity. So it's as simple as that. As far as giving him consular access is concerned, that's a requirement of the international law, International Court of Justice. We are just abiding by that. Whatever the talk of the town, as if we are trying to, go into some deal on that, absolutely not. Absolutely not. There should be no doubt about it. We are just fulfilling international obligations. That's it. सी पैक की सिक्योरिटी पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं होगा। सी पैक के साथ हमारा ताल्लुक सिक्योरिटी की हद तक ही है। पाकिस्तान के नए सियासी नक्शे को अक़वाम मुत्तहिदा में भी ले जाया जाएगा। सऊदी अरब के साथ बरादराना ताल्लुकात पर फख्र है। दुश्मन कुव्वतों को अफवाज पाकिस्तान और अवाम में खलीज पैदा करने नहीं देंगे। अफगानिस्तान में अमन का मतलब पाकिस्तान में अमन है। पाक अफगान सरहद पर देर पा इक़दाम किए जा रहे हैं कि वो हुकूमत पाकिस्तान उसको देख रही है। हमारा उसके साथ ताल्लुक सिक्योरिटी के मद में ही है। फ़ौज का जो मैं बात कर रहा हूँ, फिज़िकल जो हमारी एप्लीकेशन है उसमें, और उसकी सिक्योरिटी को मज़ीद एनहांस किया गया है। उसके ऊपर मज़ीद इक्विप किया गया है। उसकी सिक्योरिटी पे मामूर जो हमारे फॉर्मेशंस हैं उनको, और उसको जितना फ़ाल बनाया जा सके हम कर रहे हैं। और it's a continuous process, it's a very big project। और ये जिस तरह डेवलप कर रहा है, जिस तरह प्रोग्रेस कर रहा है, उसी तरह इसकी सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स भी बढ़ती जा रही हैं। सो हम अल्हम्दुलिल्लाह वी आर अवेयर ऑफ दैट, और उसी के मुताबिक इसकी कैपेसिटी जो सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमने उसका इस्टेब्लिश किया है, उसको हम उसके साथ साथ एनहांस करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी कहते हैं कि सूबा सिंध के हवाले से वफाक की नीयत खराब है। अगर कराची पर कब्जा किया गया तो गैर आइनी होगा। अगर गैर आइनी तरीक़ाकार को अदालती आड़ दी गई तो ये एक बार फिर शहीद भुट्टो की तरह धरती पर हमला होगा। उम्मीद है कि कोई गैर आइनी कब्जा नहीं होगा। NFC अवार्ड का रोना रोते हैं, लेकिन हमें हक नहीं दिया जाता। वफाक सिंध के साथ बार बार नाइंसाफी कर रही है। कोरोना के दौरान हमारे वसाइल छीनने की बात हो रही थी। हम बहुत शुक्रगुजार है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का। देर आए दुरुस्त आए, आए तो सही। और हम मिल के जिस तरीके से जिस हद तक अपने मिसाइल के थ्रू मुकाबला कर सकते थे, कर भी दिए थे और आगे जाके भी इंशाल्लाह ताला करेंगे। हम लेकिन ये नहीं चाहते कि जब हम मुश्किल में हैं, हमारे अवाम मुश्किल में हैं, तो वफाक का नीयत साफ होना चाहिए। ये अनफॉर्चुनेट है कि इस सूबे में रहने वाले अवाम वफाक के जो कोशिश से हैं उसमें कुछ बदनीयती नजर आता है। सियासत अब नेशनल डिजास्टर्स पे, नेशनल क्राइसिस में इस तरीके से नहीं खेला जाता कि जो वो अवाम इस दुख से गुजर रही हैं
ہم ان سے ان کا حق کیسے چھین سکیں, ہم ان سے اس مشکل میں کیسے اور مزید وسائل لے سکیں. یہ بدنیتی آپ کا ایفرٹس کو بھی انڈرمائن کریں گے, جو لوگ آن گراؤنڈ کام کر رہے ہیں ان کا ایفرٹس کو بھی انڈرمائن کریں گے, اور آپ کا نیشنل جو کوہیژن ہے اس کو بھی. پاکستان کا 74واں یوم آزادی کل قومی جذبے کے ساتھ منایا جائے گا. دن کا آغاز مساجد میں نماز فجر کے بعد ملک و قوم کی سلامتی اور ترقی و خوشحالی کے لیے دعاؤں سے ہوگا. وفاقی دارالحکومت میں 31 اور صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی جائے گی. ملک بھر میں مختلف مقامات پر پرچم کشائی کی تقریبات بھی منعقد کی جائیں گی. یوم آزادی مناتے ہوئے بھارتی مقبوضہ کشمیر کے نہتے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کا بھی اظہار کیا جائے گا, اور بھارتی جبر, غیر قانونی فوجی محاصرے, لاک ڈاؤن اور مظالم کی مذمت کی جائے گی. 74ویں برس قبل 14 اگست کے دن بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں بر صغیر کے مسلمانوں نے لاکھوں قربانیاں دے کر ایک علیحدہ مملکت خداداد پاکستان کی شکل میں دنیا کے نقشے پر ایک آزاد اسلامی جمہوری ریاست کا قیام عمل میں لایا, جس کا مقصد انگریز سامراج سے آزادی حاصل کر کے ایسی ریاست قائم کرنا تھا جہاں بر صغیر کے مسلمان اپنی زندگیاں اپنے اسلامی طور طریقوں, روایات اور اقدار کے تحت آزادانہ گزار سکیں. اس مملکت خداداد کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا اور قائد اعظم محمد علی جناح نے اسے تعبیر دی. ہر سال ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں, قصبوں اور دیہات میں جشن آزادی شایان شان طریقے سے منایا جاتا ہے. ملک کا 74واں یوم آزادی اس عزم کی تجدید کے ساتھ منایا جائے گا کہ اس مملکت خداداد پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی نئی منازل پر پہنچانے کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں چھوڑا جائے گا. اور اب خبر یہ ہے کہ ملک بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل. لاہور, اسلام آباد, کراچی میں عمارتیں سجا دی گئی, گلیوں کو رنگ برنگی کمکموں سے سجا دیا گیا, گلیاں بازار جھنڈیوں سے سج گئے, گھروں پر سبز ہلالی پرچم لہرانے لگے. ملک کا 74واں یوم آزادی اس عزم کی تجدید کے ساتھ منایا جائے گا کہ اس مملکت خداداد پاکستان کو ترقی اور خوشحالی کی نئی منازل پر پہنچانے کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں چھوڑا جائے گا. آپ کو بتائیں کہ ملک بھر میں تیاریاں آخری مراحل میں داخل. جشن آزادی کے حوالے سے لاہور, اسلام آباد, کراچی میں عمارتیں سجا دی گئیں. اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں اسلام آباد کی, جہاں پر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں رانا کامران. بتائیے گا کہ شہر اقتدار کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا ہے کیا؟ جی بالکل, ملک بھر کی طرح اسلام آباد میں جو یوم آزادی کے حوالے سے تیاریاں وہ اپنے عروج پر پہنچ چکی ہیں, اور یہاں پہ لوگوں میں خاص جوش اور جذبہ دیکھنے میں نظر آ رہا ہے. جو پریزیڈنٹ ہاؤس اور سپریم کورٹ کی عمارت, اس کے علاوہ جو جتنی بھی سرکاری عمارتیں ہیں ان کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا, اور اس وقت پورا جو اسلام آباد ہے وہ ایک بڑا پر رونق شہر بنا ہوا ہے. حالانکہ روٹین میں اسلام آباد میں رات گئے کوئی ایکٹیویٹی دیکھنے میں نظر نہیں آ رہی, لیکن آج لوگ اپنی فیملیوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ گاڑیوں پہ سبز ہلالی پرچم لگاتے ہوئے سڑکوں پہ اس وقت جمع ہے. اگر ہم بات کریں شاہراہ دستور کی, شاہراہ فیصل کی, تو وہاں پہ لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے نوجوانوں کی وہ اپنے رنگ میں جو ہے وہ جشن آزادی کی خوشیوں کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. کچھ لوگ ڈول کی تھاپ پہ بھنگڑے ڈال رہے ہیں, کچھ لوگ جو ہے وہ میوزک جو ہے وہ اونچی آواز میں لگا کے گاڑیوں میں اپنا روایتی رقص پیش کر رہے ہیں. تو اسلام آباد میں اس وقت ایک بہت ہی پر رونق جو ہے وہ ماحول بنا ہوا ہے. اس کے بعد اگر میں بتاؤں سرکاری سطح پر, تو صبح جو ہے سرکاری سطح پر جو ایوان صدر میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے, جہاں پہ جو صدر پاکستان ہے وہ جو پاکستان میں جن لوگوں کی پاکستان کے لیے خدمات ہیں ان کے اعزاز میں, اور ان کو وہ جو تمغات ہیں, تمغہ بصالت اور جو وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ بھی صبح پرچم کشائی کریں گے. اس کے بعد صبح انشاءاللہ ترانہ بھی پڑھا جائے گا, اور 21 توپوں کے ساتھ جو ہے وہ جو جشن آزادی ہے ہماری اس کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے صبح 21 توپوں کی سلامی دی جائے گی وفاقی دارالحکومت میں, اور یہاں پہ اس سے جو دن کا وہ آغاز کیا جائے گا. جی بہت شکریہ رانا کامران تمام تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. شہر اقتدار کی صورتحال آپ نے جانی. اب لاہور کا رخ کرتے ہیں, جہاں پر کراچی, اسلام آباد کی طرح لاہور میں بھی عمارتیں سجا دی گئیں, گلیوں کو رنگ برنگی کمکموں سے سجا دیا گیا. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں شجر الدین سے. جی شجر الدین, بتائیے گا کہ تیاریوں کے حوالے سے کیا تیاریاں کی گئی ہیں لاہوریوں نے؟ جی میں اس وقت موجود ہوں لاہور کے ماہ روڈ پر, جہاں پر 74ویں یوم آزادی کو منانے کے لیے وافڈا ہاؤس, اسمبلی ہال, گورنر ہاؤس سمیت لاہور کی تاریخی عمارتوں کو
खूबसूरती के साथ सजा दिया गया है। हर तरफ लाइटिंग ही लाइटिंग है और लाहौर की जो तरीकी इमारतें हैं वो 1 साल के बाद जो है अपने असल वजूद में लाइटिंग के साथ नज़र आ रही हैं, जबकि लाहौरिये भी जो हैं वो 74वें यौम आज़ादी को मनाने के लिए पुरजोश दिखाई दे रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ पुलिस ने जगह जगह पर नाके लगा रखे हैं ताकि लोगों का एक जो बड़ा इज्तिमा है वो मार रोड पर जमा ना हो सके, क्योंकि कोरोना वायरस अभी ख़त्म नहीं हुआ। और लेकिन इसके बावजूद जो है लाहौरिये जो हैं वो पुरजोश हैं और वो यौम आज़ादी मार रोड पर आकर मनाना चाहते हैं। जी बहुत शुक्रिया शजरुद्दीन तमाम सूरत हाल से अपडेट करने के लिए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं। इंतजार की घड़ियां खत्म, वज़ीर आज़म ने BRT मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। ये पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन मेट्रो बस सर्विस मंसूबा है जो 3rd जनरेशन है, जिसके असरात पेशावर में पड़ेंगे। मुझे इस मंसूबे पर तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन मैं आज परवेज़ खटक को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि हम गलत थे और आप दुरुस्त थे। देखते हैं इस रिपोर्ट में। आज महमूद खान आपको और पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट को मुबारक देना चाहता हूँ। ये जो आपने प्रोजेक्ट बनाया ये पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन मेट्रो बस का प्रोजेक्ट है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने BRT मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। इस मौका पर कहा कि ये पाकिस्तान का सबसे बेहतरीन मेट्रो बस सर्विस मंसूबा है जो 3rd जनरेशन है, जिसके असरात पेशावर पर पड़ेंगे। ये पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन मेट्रो बस का प्रोजेक्ट है, यानी ये 3rd जनरेशन, तो यानी कि वो मेट्रोज के अंदर ये हाई लेवल का प्रोजेक्ट है। और इसलिए इसके असरात पेशावर में इसलिए पड़ेंगे क्योंकि पेशावर में एक ही आपकी मेन आर्टरी है, GT रोड से लेके तोरखम तक जाती है। आपका बेसिक आर्टरी को ठीक कर दिया, इससे आपके सारे जो ट्रैफिक के असल मसले थे वो हल हो जाते हैं। इमरान खान ने कहा इन्हें इस मंसूबे पर तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन वो आज परवेज़ खटक को खराज तहसीन पेश करना चाहेंगे कि हम गलत थे और वो दुरुस्त निकले। मैं आज ये ख़ास कहना चाहता हूँ कि मुझे इसके ऊपर रिजर्वेशंस थी और मैं आज परवेज़ खटक को ख़ास खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ। हमें हमेशा कहा कि जब ये प्रोजेक्ट बन जाएगा तो तब तुम्हें पता चलेगा इसकी अहमियत। वज़ीर आज़म ने सरदार गढ़ी स्टेशन तक बस का सफर किया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान और वज़ीर आला महमूद खान भी मौजूद थे। खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि हर प्रोग्राम का मकसद ये होना चाहिए कि आम आदमी की जिंदगी को कैसे बेहतर किया जाए। हमारी जो गवर्नमेंट और बाकी गवर्नमेंट्स में क्या फ़र्क होना चाहिए, जो भी हम प्रोग्राम करें ना उसमें हमारा जो सबसे बड़ी अहमियत होनी चाहिए कि आम आदमी की ज़िंदगी कैसे बेहतर होती है। और ये जो आपने 10 रुपए टिकट रखा है मिनिमम और 10 रुपए से जो ऊपर लेके जा रहे हैं 50 रुपए तक, ये हर कोई अफोर्ड कर सकता है। BRT का संग बुनियाद अक्टूबर 2017 में रखा गया। तकमील के लिए 6 माह की डेडलाइन दी गई, ताहम इस दौरान कमोबेश 8 मरतबा मंसूबे के इफ्तिताह के हवाले से डेडलाइन दी गई। इब्तदाई तखमीना 49 अरब रुपए था, जिसकी लागत 71 अरब रुपए से तजावुज कर गई और बिला आखिर पेशावर BRT का। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एहसास नशोनुमा प्रोग्राम का बाकायदा इजरा कर दिया। मोमिन ख़ुसूसी सानिया नशर ने वज़ीर आज़म को एहसास नशोनुमा प्रोग्राम पर ब्रीफिंग दी। एहसास नशोनुमा मुल्की तारीख में स्टंटिंग की रोकथाम का पहला हुकूमती प्रोग्राम है। 3 साला नशोनुमा प्रोग्राम का बजट 8 अरब 52 करोड़ रुपए है। मुस्तहिकीन को सेहत बख्श ग़ज़ा की फराहमी के साथ सहमाही नशोनुमा वजीफ़ा भी दिया जाएगा। बच्चियों के लिए 2000 रुपये जबकि बच्चों के लिए 1500 रुपये सहमाही वजीफ़ा होगा। नशोनुमा प्रोग्राम के पहले मरहले में 9 अजला में 33 नशोनुमा मराकज़ कायम किए जा रहे हैं। इन अजला में खैबर, अपरदीर, बाग, खसर, हंजा, खारमिंग, खारान, बदीन और राजनपुर शामिल हैं। स्टंटिंग की बीमारी की शरह के लिहाज से पाकिस्तान खित्ते में दूसरे नंबर पर है। पाकिस्तान में 40% बच्चे ग़ज़ाई किल्लत और दीगर वजूहात की बिना पर स्टंटिंग का शिकार हैं। मरियम नवाज की पेशी के वक्त नैब ऑफिस पर पथराव और लड़ाई झगड़े के मुकदमे में गिरफ्तार मुस्लिम लीग नून के तमाम कारकुनान की जमानतें मंजूर, रिहाई का हुक्म दे दिया गया। अदालत ने 50-50 हजार रुपए के मचलकों के एवज मुस्लिम लीग नून के गिरफ्तार 58 मुल्जिमान की दरख्वास्त से जमानत भी मंजूर कर ली। मुल्जिमों की जानिब से वकील फरहाद अली शाह पेश हुए और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुल्जिमान को सियासी केस में नामजद किया गया है। मुल्जिमान पर दर्ज करदा FIR झूठी है और बेबुनियाद है। वकील का कहना था कि मुल्जिमान से किसी किस्म की कोई रिकवरी नहीं होनी है, लिहाजा मुल्जिमान को जेल में कैद रखने का कोई जवाज नहीं है। सरबराह पाक फजाइया एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान का ऑपरेशनल एयरबेस का दौरा। एयर चीफ ने JF तैयारे में ऑपरेशनल ट्रेनिंग मिशन में हिस्सा लिया।
ایئر چیف نے کہا کہ پاک فضائیہ دشمن کی جانب سے اسلحے کے ذخائر اکٹھے کرنے سے کبھی مرعوب نہیں ہوگی. پاک فضائیہ بری اور بحری افواج کے شانہ بشانہ مادر وطن کی خود مختاری کو درپیش کسی بھی خطرے سے نمٹنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ 16 اگست کو سعودی عرب کا دورہ کریں گے. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کے مطابق آرمی چیف کا دورہ پہلے سے طے شدہ ہے. آرمی چیف کا دورہ عسکری معاملات کے حوالے سے ہوگا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سعودی حکام سے مسئلہ کشمیر اور معاشی معاملات پر بھی بات کریں گے. اور اب خبر یہ ہے کہ پاک چین اقتصادی راہداری اتھارٹی کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ نے کہا کہ ML1 کی منظوری پر چینی حکومت کی جانب سے خوشی کا اظہار کیا گیا ہے. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ نے اپنی ٹویٹ میں بتایا کہ پاکستان میں تعینات چینی سفیر جاؤ جنگ نے سی پیک اتھارٹی کا دورہ کیا اور ایتنک کی جانب سے ML1 منصوبے کی منظوری پر چینی حکومت کی جانب سے خوشی کا اظہار کیا. اور اب خبر یہ ہے کہ چیئرمین فیڈمک میاں کاشف اشفاق کی ویڈیو لنک کے ذریعے سعودی کونسل جنرل خالد مجید پاکستان سے گفتگو. چیئرمین فیڈمک نے سی پیک سے منسلک علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی منصوبے کے بارے میں آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی میں سعودی بلاک کے لیے خاص طور پر 500 ایکڑ جگہ مختص ہے. پاکستان میں صنعتی شعبے میں سرمایہ کاری کے بہترین مواقع موجود ہیں. دوسری جانب سعودی سرمایہ کاروں نے سرمایہ کاری کے لیے خصوصی دلچسپی کا اظہار کیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ سرمایہ کاروں نے جلد پاکستان کا دورہ کرنے کی خواہش کا اظہار کیا ہے. سعودی سرمایہ کار ٹیکسٹائل، سلاٹر ہاؤس، فوڈ پروسیسنگ میں سرمایہ کاری کریں گے. چیئرمین فیڈمک میاں کاشف اشفاق کی ویڈیو لنک کے ذریعے سعودی کونسل جنرل پاکستان خالد مجید سے گفتگو. چیئرمین فیڈمک نے سی پیک سے منسلک علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی منصوبے کے بارے میں آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی میں سعودی بلاک کے لیے خاص طور پر 500 ایکڑ جگہ مختص ہے. دوسری جانب پاکستان میں صنعتی شعبے میں سرمایہ کاری کے بہترین مواقع موجود ہیں. سعودی سرمایہ کاروں نے سرمایہ کاری کے لیے خصوصی دلچسپی کا اظہار کیا. انہوں نے مزید کہا کہ سرمایہ کاروں نے جلد پاکستان کا دورہ کرنے کی خواہش کا اظہار کیا. سعودی سرمایہ کار ٹیکسٹائل، سلاٹر ہاؤس، فوڈ پروسیسنگ میں سرمایہ کاری کریں گے. چیئرمین فیڈمک میاں کاشف اشفاق کی ویڈیو لنک کے ذریعے سعودی کونسل جنرل پاکستان خالد مجید سے گفتگو. چیئرمین فیڈمک نے سی پیک سے منسلک علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی منصوبے کے بارے میں آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ علامہ اقبال انڈسٹریل سٹی میں سعودی بلاک کے لیے خاص طور پر 500 ایکڑ جگہ مختص ہے. پاکستان میں صنعتی شعبے میں سرمایہ کاری کے بہترین مواقع موجود ہیں. مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹی ٹوڈے خبر سب سے پہلے نے قبضہ کر رکھا ہے. خالد بن ولید اور کلفٹن روڈ پر درخت کاٹ دیے. کراچی میں درخت لگائیں، دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. چیف جسٹس پاکستان جسٹس گلزار احمد کراچی کی صورتحال پر شدید برہم. ریمارکس میں کہا کہ کراچی کو گھوٹ بنا دیا گیا. کہا وفاق کو کہیں کہ اسے آ کر ٹھیک کریں. عدالت نے کراچی کے تمام نالوں کی صفائی کا کام NDMA کو دینے کا حکم دے دیا. ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے 3 اگست تک نالوں کی صفائی سے متعلق صوبائی حکومت کی رپورٹ پیش کی. چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ نالوں کی صفائی ہو رہی ہے تو پانی کیسے بھر گیا. اس پر ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا کہ نالوں میں کچرا بھرا ہوا تھا، پانی کھڑا ہونا ہی تھا. ایڈوکیٹ جنرل نے عدالت کو بتایا کہ وزیر اعلیٰ سندھ نالوں کی صفائی کے کام کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں. اس پر جسٹس گلزار احمد نے کہا کہ ایسے ہی کام ہوا تھا جیسے اور جگہوں میں ہوتا ہے. سندھ حکومت نالوں کی صفائی کر رہی تھی تو NDMA کیوں آئی. ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ پتہ نہیں NDMA کیوں آئی. نالوں کی صفائی کے لیے 30 اگست تک وقت دیا جائے. چیف جسٹس نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ آپ نالوں کی صفائی کی تصاویریں پیش کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں. 2 نالوں کی صفائی کی تصاویریں دکھا کر کہتے ہیں کراچی صاف کر دیا. جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ NDMA کو نالے صاف کرنے کا کہا ہے. وہ جاپان سے نہیں آئے. سندھ حکومت لوگوں کی مشکلات کم کرے. آپ چاہتے ہیں ہم NDMA کو کام کرنے سے روک دیں. عدالت نے نالوں کی صفائی NDMA سے سندھ حکومت کو دینے کی استدعا مسترد.
चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस गुलजार अहमद ने के इलेक्ट्रिक की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। कहा तमाम सूरत हाल का जायजा इस्लामाबाद में लेंगे। के इलेक्ट्रिक को खरीदने वाली कंपनी की जांच पड़ताल की जाएगी। ये कौन है बिजली बंद करने वाले, हम इन्हें छोड़ेंगे नहीं। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में लोड शेडिंग और करंट से हलाकतों से मुतल्लिक केस की समाअत हुई। CEO के इलेक्ट्रिक मोनिस अल्वी और दीगर अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कराची में बिजली बंद ना करने का हुक्म दिया है तो आधे शहर की बिजली बंद कर दी गई। कौन है ये बिजली बंद करने वाले, तमाम सूरत हाल का जायजा इस्लामाबाद में लेंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं कि कराची के मसाइल हल करने के लिए वफाक का सिंध हुकूमत से फ्रेम वर्क पर इत्तफाक ना हुआ तो सख्त कार्रवाई के सिवा कोई चारा नहीं होगा। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का एक इंटरव्यू में कहना था कि वफाकी हुकूमत कराची को रुलता और पिसता हुआ नहीं देख सकती। ठोस फ्रेम वर्क बना रहे हैं जिसमें सिंध हुकूमत और स्टेक होल्डर्स को शामिल करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट केस में कंपनियों की अपीलें मुस्तरद कर दी। अदालत ने कहा कि कंपनियों को गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की मद में 417 अरब रुपए अदा करना होंगे। अदालत उज़्मा के चीफ जस्टिस मशीर आलम ने गैस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट केस का महफूज फैसला पढ़कर सुनाया। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 2-1 की कसरत से फैसला सुनाया। फैसले में कहा गया कि कंपनियों को 417 अरब रुपए अदा करना होंगे। कंपनीज को GIDC टैक्स अदा करना होगा। साबिक हुकूमत ने गैस पाइप मंसूबों के लिए सेस के नाम पर टैक्स लागू किया था। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना है कि सरदार उस्मान बुज़ार अपने कद पर नहीं खड़े, उन्हें चीफ मिनिस्टर वजीर आजम ने बनाया। इमरान खान जब कहेंगे तो उस्मान बुज़ार इस्तीफा दे देंगे, अगर इस्तीफा नहीं देंगे तो 24 घंटे में फारिग हो जाएंगे। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई पर कहा मरियम नवाज खुद कहती हैं कि लोगों का शिकवा गिला था कि वो खामोश हैं। उन्होंने अपने वोटर्स को भी तो मुतमईन करना है। 2-4 दिन बाद लोग ये वाकया भूल जाएंगे। पुलिस निज़ाम में इस्लाहात होनी चाहिए। आम आदमी के साथ पुलिस का क्या हाल करती है। तफ्तीशी निज़ाम की वजह से लोगों का इंसाफ पर एतबार नहीं रहा। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट के लिए रूल्स ऑफ बिजनेस में तरमीम की मंजूरी दे दी गई, जिसके 16 एडिशनल सेक्रेटरीज जनूबी पंजाब सेक्रेटरीट में बैठेंगे। तालीम, सेहत, फाइनेंस, ज़राअत, लोकल गवर्नमेंट के इदारे कायम होंगे। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फयाजुल हसन चौहान का कहना था कि पहले मरहले में 16 इदारों के दफातर कायम होंगे। तालीम, सेहत, फाइनेंस, ज़राअत, लोकल गवर्नमेंट के इदारे कायम होंगे। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़ार जनूबी पंजाब के मंशूर पर अमल दरामद कर रहे हैं। तो दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च सैयद फ़खर इमाम ने कहा कि हालिया सालों में पाकिस्तान आम की बरामद में खातिर ख्वाह इजाफा देखने में आया है। बैनुल अक़वामी सतह पर हमारे आमों की तेज़ी से बढ़ती हुई तलब को पूरा करने के लिए हमारे काश्तकारों को जदीद ज़रई टेक्नोलॉजीज़ और पैकिंग के जदीद तरीक़ाए हाईकार अपनाने की ज़रूरत है। इस्लामाबाद में सेंट्रोरिस मॉल में मैंगो फेस्टिवल की इख्तितामी तकरीब के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग के दौरान अवाम तवील अरसा तक मुश्किलात व मसाइब से दोचार रहे हैं। अब हम एक ख़तई मुख्तलिफ सिमत में आगे बढ़ रहे हैं। हम बहाली के अमल के साथ साथ कौम की तेज़ तर तामीर नौ के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वक्त आ गया है कि हम फूड सिक्योरिटी के मकसद के हसूल के लिए अपनी पैदावार का मयार बेहतर बनाने में अपनी तमाम तर तवानाइयों को बरूए काट लाएं। उन्होंने कहा कि काश्त की जदीद तकनीक के इस्तेमाल से हम अपने फलों बिलखसूस आम, सेब, केला, खजूर और सब्जियों की क्वालिटी को बआसानी बेहतर बना सकते हैं। सैयद फ़खर इमाम ने कहा कि पाकिस्तान आम का 5वां सबसे बड़ा प्रोड्यूसर और 3रा सबसे बड़ा बरामद कुनिंदा मुल्क है। हमें अपनी पैदावार का मयार मजीद बेहतर बनाकर इसमें मजीद ऊपर जाना है। जमीयत उलमा इस्लाम फी के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि FATF बिल्स के जरिए कौम पर जबर मुसल्लत किया जा रहा है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि बिल्स पास कराने से कबल अरकान पार्लियामेंट को मुशावरत का वक्त दिया जाता है। अजीब बात है कि स्पीकर कौमी असम्बली चंद जमातों को बुलाकर मशवरा करते हैं। MMA और कुछ दूसरी जमातों को मुशावरत से दूर रखा गया। उन्होंने कहा कि यह जमहूरियत के खिलाफ है। ना बिल समझने का मौका दिया जाता है, ना ही मुशावरत की जाती है। FATF से मुतल्लिक 4 कवानीन पर हुकूमत और अपोजिशन में डेडलॉक बरकरार है। अपोजिशन ने मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिक जुराइम को नायब दायरा इख्तियार से निकालने का मुतालबा कर दिया। कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग के मामलात नैब को दिए तो सियासतदानों के खिलाफ इस्तेमाल हो सकते हैं। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट तरमीम में नैब के इख्तियारात खत्म करने का साथ देंगे।
کہ انویسٹیگیشنز کی پاور صرف انٹرپول کے پاس ہیں اور وہ بھی اسی حکومت سے اسی ملک سے کراتا ہے، لیکن جب کے آپ فیٹ ایف کی ٹیم پاکستان میں بیٹھ کے انویسٹیگیٹ کرتی ہے، وہ سارے کاغذات بلاتی ہے، ہماری منسٹروں کو بلاتی ہے، ہمارے سیکٹریز کو بلا کے کھڑا کر کے ایسے ملزموں کی طرح کوشچن کرتی ہے، وہ ہمیں پسند نہیں ہے۔ کیا یہی کوشچن یہ اپنے یورپین یونین کے ملکوں میں کرتے ہیں؟ کیا یہ اپنے امریکہ میں جا کے کرتے ہیں؟ کیا یہ دوسرے ملکوں میں بھی کیا کسی جگہ پہ؟ صرف 8 بیچارے جو مظلوم ہیں آئی ایم ایف کے ہاتھ چڑھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اسی لیے میں نے یہ کوشچن اٹھایا، پٹیشن میں نے بنائی ہے۔ کل ایک میرا آرٹیکل ہے، وہ پڑھ لیں۔ آرٹیکل آنے کے بعد اسی میں اپیل بھی کر رہا ہوں کہ مجھے لیگل فرٹرنٹی میرے ساتھ آئے، کیونکہ اس وقت وہ وقت ہے کہ ہمیں آنے والے وقت میں بچانا ہے، کہ مجھے شک پڑ رہا ہے کہ سارے بل بھی ہم پاس کر دیں گے، پھر بھی ہو سکتا ہے فیٹ ایف ہماری بات نہ مانے۔ اس لیے نہ مانے کہ ان کا تو مقصد ہی کچھ اور ہے، ان کو چلانے والی کو اور ہے۔ مجھے ایک صرف چیز ہے کہ ایک بلاک بنتا ہے، احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ عالمی اداروں نے پاکستان کے کورونا کے خلاف اقدامات کی تعریف کی ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین NDMA محمد افضل کا کہنا تھا کہ پاکستانی عوام اور حکومت چین کے تعاون پر شکر گزار ہیں۔ پاکستان اور چین کی دوستی کے نئے معنی کا پتہ چلا ہے۔ کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے چین سے طبی سامان لے کر طیارہ پہنچا ہے۔ اپنے بھائیوں سے یہ اور بہنوں سے، بچوں سے، بڑوں سے یہ درخواست کروں گا کہ یہ مرحلہ کووڈ کا بھی ختم نہیں ہوا، یہ ریس جاری رہے گی۔ اس لیے جب بھی باہر نکلیں احتیاط کریں، ایک دوسرے سے سماجی فاصلہ رکھیں اور ماسک استعمال کریں تاکہ اس بیماری کو ہم اپنے کنٹرول میں رکھ سکیں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ کچھ ملکوں میں یہ بیماری جو ہے دوبارہ آ گئی ہے، تو اس سے بچنے کا ایک طریقہ یہی ہے۔ میں آپ کو یہ بھی خوشخبری دے دوں کہ FAO کی رپورٹ، ورلڈ فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن جو یونائٹڈ نیشن کی ہے، اس کی رپورٹ یہ ہے کہ پاکستان میں پچھلے 1 مہینے کے اندر بہت کم تعداد میں لوکس رہ گیا ہے۔ اگر اس کو آپ انڈیا کے ساتھ کمپیئر کریں تو نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو یہ اللہ پاک کا خاص کرم ہوا ہے کہ نہ لوکس بہت بڑا ہے اور نہ کووڈ جو ہے وہ دوبارہ بڑھنے کے چانسز ہو رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ ہم اگر اسی طرح احتیاطیں کریں گے تو ہم اس کے اوپر بھی قابو پا سکیں گے۔ پاکستان میں کورونا سے 24 گھنٹوں میں مزید 10 مریض انتقال کر گئے۔ اموات کی تعداد 6139، مزید 753 افراد میں وائرس کی تشخیص سے مریض 2,86,673 ہو گئے۔ 783 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 2,64,000 مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں کورونا نے 24 گھنٹوں میں مزید 10 مریضوں کی زندگی نگلی۔ سندھ میں 2297، پنجاب میں 2179، خیبر پختونخوا میں 1235 اور اسلام آباد میں 173 مریض انتقال کر چکے ہیں۔ قومی احتساب بیورو نے پارک لین ریفرنس میں آصف علی زرداری کے خلاف ضمنی ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ضمنی ریفرنس میں مزید شواہد عدالت کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ پارک لین ریفرنس میں سابق صدر آصف علی زرداری سمیت دیگر ملزمان پر 10 اگست کو فرد جرم عائد کی گئی۔ معروف پاپ گلوکارہ نازیہ حسن
एक हस्पताल में वफात पा गईं। फिल्मों से मुतासिर साहिवाल के 2 बच्चे घरों से भाग गए, मोटरसाइकिल चोरी की और कराची को निकल पड़े। मोटरवे पुलिस ने धर लिया। बच्चों की उम्र 10 और 11 साल, गहरे दोस्त हैं। दोनों को पुलिस के हवाले कर दिया गया। मोटरवे पुलिस ने मोटरसाइकिल सवार 10 और 11 साल के 2 लड़कों को रोका। पूछगिछ पर लड़कों ने बताया कि वो कराची जा रहे हैं। पुलिस ने दोनों को हिरासत में लिया और इरशद और वकार को इंकिशाफ किया। उन्होंने मोटरसाइकिल साहिवाल से चोरी की और वो सुनहरे मुस्तकबिल का ख्वाब लिए कराची जा रहे हैं। कसूर में नामालूम अफराद की फायरिंग से 2 वकला समेत 3 अफराद जाँ बहक हो गए। कत्ल होने वालों में इकबाल गुज्जर, एडवोकेट भांजा शुएब और ड्राइवर अरशद शामिल हैं। कसूर के थाना बी डिवीजन की हदूद में नामालूम अफराद की फायरिंग से एडवोकेट इकबाल गुज्जर, इनका भांजा शुएब और ड्राइवर अरशद मौका पर जाँ बहक हो गए। मुलजिम फरार हो गए। पुलिस ने नाशियां पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले।